प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू है बीबी फातिमा, सबक नंबर 12, सफ़ा नंबर 70, इसका दूसरा हिस्सा। प्यारे बच्चों, आज का मौजू शुरू करने से पहले मैं आपसे कल के सबक के बारे में, यानी जो कल आपने सबक पढ़ा उसके बारे में कुछ आपसे पूछना चाहता हूं। प्यारे बच्चों, पहले मुझे बताइए बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कौन थी? शाबाश। प्यारे बच्चों, बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी थे। प्यारे बच्चों, बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के दो बेटों का नाम बताइए। शाबाश। इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। शाबाश। चलिए, आज का सबक इस तरह है, सफ़ा नंबर 70। उनकी जिंदगी बड़ी तकलीफ से बसर होती थी। उनकी जिंदगी बड़ी तकलीफ से बसर होती थी, लेकिन उन्होंने दौलत की कभी ख्वाहिश नहीं की। घर में खाना न होता तो वो फाका कर लेते। जब भी मौका मिलता वो गरीबों की मदद करते। कई बार ऐसा हुआ कि वो और उनके बच्चे फाके से हैं, खाने का कुछ सामान मुहैया हुआ, लेकिन उसी वक्त किसी गरीब या मुसाफिर ने घर पर आकर खाने का सवाल कर दिया। बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने खाना उस गरीब के हवाले कर दिया और खुद उनके यहाँ फाका ही रहा। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी का बहुत ख्याल करते थे। जब कभी बाप से मिलने आते, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चादर बिछाकर बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को बिठाते थे। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनसे बहुत मोहब्बत थी। प्यारे बच्चों, उनकी जिंदगी, किनकी जिंदगी? बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जिंदगी बड़ी तकलीफ से बसर, यानी वो बड़ी तकलीफ से बसर होती थी उनकी जिंदगी। यानी तिहंज जिंदगी उस टाचो जिगरो बड़ तकलीफ मज गुजरान। यानी तुह मुन तो सेठा गुरबत मज, मगर कभी दौलत की ख्वाहिश नहीं की। ख्वाहिश मुराद तमन्ना। टाचो जिगरो कहाँ साहिबजादी टठस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर ख्वाहिश करहन, अगर तुम तमा करहन, अगर तुम यसान सुन सिंह पहाड़ कर अल्लाह ताला तेहद खतर बोध ये कैसा तुम यसान, मगर दपान तमो को दुनिया खुद ज्यादा आखिरत तमन्ना। सह क्या गो? यानी तमो दोप यह दुनिया मामूली कचन तान दोहन हुंद, असली जिंदगी कत गुजारन। टाटो जिगरो असली जिंदगी यानी तत गुजारन, लिहाजा तत गसन इंसान खतर रुत। तमो मतलब गो तमो गुजर तकलीफ जिंदगी, तकलीफ तुलिक, सख्ती तुजक, मगर दौलत करक न ख्वाहिश कहें। दपान इस पर तमिन टाटो जिगरो घर में खाना न होता तो वो फाका कर लेते। ये तमिन घरस मज खन चुन कह तेल तम फाका करान। क्या करान? फाका बचो, यानी भूखा रहना। फाका क्या गो? भूखा रहना। फाका गो भूखा रहना, यानी तमन तेल बचित रोजान, खेन की परेशानी कह। दपस अल्लाह ताला यानी यकीन महकम, यानी खुदा पे भरोस। हाँ दपान कई बार मगर पानस करा क्या, जब मौका मिलता गरीबों की मदद करते। ये मौका इमान गो हेत
تمن یعنی تم ات چیز سم تم غریبن غربات مدد کران تم یعنی پن کھین چین ترا پان پھاک بیہوان غریبن مدد کران دپان کئی بار ایسا ہوا کہ وہ اور ان کے بچے پھاکے سے کھانے کا کچھ سامان مہیا ہوا لیکن اسی وقت کسی غریب یا مسافر نے گھر پر آ کر کھانے کا سوال کر دیا بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھانا اس غریب کے حوالے کر دیا اور خود ان کے یہاں پھاکا ہی رہا دپان ٹاٹو جگرو واریاہ پھر ہسا سپدیومت یہ معاملہ تہ واریاہ پھر یہ معاملہ سپدیومت تم یعنی اخ پان بیس پانس بچہ زٕ کس حضرت امام حسن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یم پھاک روزان دپان اخ وقت گو اکہ وقت گھرس مز کیا کھانا مہیا گو میسر یعنی موجود گھرس مز یعنی گزر دپان مگر ات دوران ہسا آو امن اخ غریب مسافر اخ غریب مسافر سوال کورنک یعنی کور سوال ہے مے دیتو خدا سن نئی کیسا دپان ام ہسا کر بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہسا کر کم امس یہ ات میسر اوس یعنی یہ ات مہیا امس غذا اوس ام ہسا تول کیا سورے کور امس غریب مسافرس حوال پان روز پھاک یعنی شر ہیت روز پھاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کا بہت خیال کرتے تھے دپان ٹوٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا پنہ امس لخت جگر یعنی ام سن ناو بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو امس زبردست اہد خیال جب کبھی باپ سے ملنے آتی یل کن سات سو پن مالن گھے یعنی ٹھٹھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سن گھر گھے کس بی بی یعنی فاطمہ تو یت گھر گھے توٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا امس زبردست یعنی احترام کران پن چادر بچھاوان پن چادر تراوان شیرت پتہ امس حضرت یعنی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہس بہناوان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بہت محبت یعنی ان سے بہت محبت دپان ٹھٹھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ ستن زبردست محبت حضرت فاطمہ نا نیک صورت نا یعنی زبردست نیک صورت یعنی امس ٹھٹھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم زبردست محبت ڈاکٹر جگرو یت مز آئی اس یعنی سوال گۄڈنیُک آئی ات مز خواہش کیا گئی تمنا یعنی امیُک معنی پھاکہ گو بُکھر ینا اتھے پٲٹھۍ گو مہیا میسر بیٚیہِ آیہِ یتھ منٛز کینٛہہ الفاظ یعنی یتھ منٛز زن آیہِ کینٛہہ لفظ تِم یِہُنٛد زن واحد جمع یِتھ پٲٹھۍ چھِ مثال طور پر اتھ منٛز آو تکلیٖف اتھ گوٚو جمع تکالیٖف خاتوٗن خواتیٖن بچہ بچے اتھے پٲٹھۍ کیٛاہ سا آو ڈاکٹر جگرو یتھ منٛز کینٛہہ لفظ یِہنٛدۍ بہٕ یژھان چھُس تۄہہِ کیٛاہ ضد یعنی ونُن نیک یعنی ضد چھو پتہ کتھ ونان ضد چھِ ونان یِم زن مختلف آسان نیکس گو بد بڑی چھوٹی تکلیف آرام غریب امیر محبتس کیا گو نفرت شاباش اتھے پٲٹھۍ یعنی اس سبق ڈاکٹر جگرو یہ سبق یعنی کور اسہِ مکمل انشاء اللہ ترٛیٚیِم پارٹ پڑو أسۍ بیٚکِس سبقس منٛز توٚتام اجازت